ये एक बड़ा सा रिहायशी कमरा था जिसे काफी आरास्ता किया गया था। एंजेला एक कुर्सी पर बैठी मुझे घूर रही थी। इस वक्त उसने धूप का चश्मा नहीं पहना हुआ था। उसे देखकर मैं चौंका। मैंने उसकी माँ से उसके मर्द दोस्तों के बारे में पूछा था और जवाब मिला था कि एंजेला इतनी बदसूरत है कि कोई शरीफ खुशमिजाज लड़का उससे दोस्ती रखना पसंद नहीं करेगा। गालिबन ये एक माँ का हास्यदाना जज्बा था, क्योंकि इस वक्त जो लड़की मेरे सामने थी वो किसी फिल्म स्टार की तरह खूबसूरत थी। कुछ दुबली जरूर थी, मगर उसका जिस्म बड़ी कशिश का हामिल था। जहमत देने पर माजरत ख्वाह हूँ मिस एंजेला, मैंने कहा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी कुछ मदद कर सकोगी। बैठ जाओ मिस्टर वेलिस। उसने एक कुर्सी की तरफ इशारा किया। क्या पियोगे, चाय या कॉफी? शुक्रिया, मैं बैठ गया। सरे दस्त कुछ नहीं। तुम प्राइवेट डिटेक्टिव हो? उसने कार्ड देखा। दुरुस्त है। तुम्हारी जिंदगी तो बड़ी सनसनीखेज होगी। मैंने प्राइवेट जासूसों के बारे में बहुत सी कहानियां पढ़ी हैं। ऐसा सिर्फ कहानियों में ही होता है। मेरा ज्यादा वक्त तो कार में इंतजार करते या लोगों से पूछगछ करते गुजरता है। तो तुम मेरे पास क्यों आए हो? मेरी खिदमत तुम्हारे भाई को तलाश करने के लिए हासिल की गई हैं, मैंने कहा। मैं उसे गौर से देख रहा था, मगर उसके चेहरे पर दिलचस्पी के अलावा कोई तासुर नुमाया नहीं हुआ था। टेरी को? उसने पूछा। हाँ, एक बूढ़ी खातून ने उसके लिए कुछ रकम छोड़ी है। जब तक टेरी को तलाश न कर लिया जाए, रकम बैंक में ही रहेगी। एक बूढ़ी खातून ने टेरी के लिए रकम छोड़ी है? जी हाँ। कौन है वो? इसी वजह से मेरा काम बहुत बोर है, मैंने मुंह बनाया। मेरे बॉस ने मुझे सिर्फ इतना बताया कि टेरी को तलाश करो, क्योंकि उसके लिए किसी बूढ़ी खातून ने अपनी वसीयत में रकम छोड़ी है। उसने मुझे औरत का नाम नहीं बताया, अलबत्ता ये जरूर कहा कि रकम $1,00,000 है। चुनाचे मैं मालूमात हासिल कर रहा हूँ। क्या? $1,00,000? जी हाँ मिस एंजेला, मैं बोला। ये टेरी के लिए बहुत अच्छी बात है ना, मगर इसे तलाश फिर भी करना पड़ेगा। तुम कुछ मदद कर सकती हो? काश कर सकती। मैंने तो महीनों से अपने भाई की सूरत नहीं देखी। उसने तुम्हें खत भी नहीं भेजा, फोन भी नहीं किया? नहीं। एंजेला के चेहरे से अफसोसगी जाहिर हुई, और ये मेरे लिए बड़े दुख की बात है। एक वक्त था कि मैं और टेरी बहुत करीब थे। मैं फैसला नहीं कर सका कि वो झूठ बोल रही है या नहीं। अगर बोल रही थी तो बड़ी महारत से बोल रही थी। मुमकिन है तुम उसके किसी दोस्त को जानती हो जो मुझे उसके बारे में बता सके? नहीं, मैं उसके किसी दोस्त को भी नहीं जानती। अंजिला ने नफी में सर हिलाया। तुम्हें ये तो मालूम होगा कि वो क्लब में पियानो बजाया करता था और फिर अचानक चला गया। मुझे ये भी मालूम नहीं था। उसके चेहरे से हैरत का इजहार हुआ। गोया तुम मेरी कोई मदद नहीं कर सकती। काश मैं कर सकती, मगर तुम्हारा ये कार्ड मेरे पास है। अगर मुझे टेरी की कोई खबर मिली तो तुम्हें फोन कर दूंगी। मुझे इससे खुशी होगी। मैं खड़ा हो गया। अफसोस की बात है कि बैंक में उसके लिए इतनी बड़ी रकम रखी है और उसे इसकी खबर तक नहीं है। वाकई बड़े अफसोस की बात है। वो भी खड़ी हो गई। तब मैंने वो सवाल किया जिसका जवाब ये बता सकता था कि वो सच बोल रही है या बड़ी महारत से झूठ। क्या तुम बता सकती हो कि मैं हैंक स्मिडले से कहाँ मिल सकता हूँ? मैंने उसे गौर से देखते हुए पूछा। अगर मैं उसे इतने गौर से न देख रहा होता तो शायद उसकी पलकों के मामूली से झपकने को नोट नहीं कर सकता था, साथ ही उसकी मुस्कुराहट में थोड़ी सी कमी को भी। मैं समझ गया कि मेरे सवाल ने उसे बेख्याली में चौंका दिया है। एक लम्हे तवक्कुफ के बाद वो फिर मुस्कुराने लगी। हैंक स्मिडले? तुम्हारा मतलब है वो स्याफाम लड़का जो कभी हमारे बाग में काम करता था? जी हाँ, वही हैंक, जो मिसेस स्मिडले का बेटा है। तुम्हें मालूम है वो मुझे कहाँ मिल सकता है? मुझे नहीं मालूम। मैंने तो उसे मुद्दत से नहीं देखा, न ही उसकी माँ ने देखा है। तब मैं जान गया कि वो झूठ बोल रही है, और वो भी बड़े तजर्बाकाराना अंदाज में। अब तक मैंने ऐसी महारत से झूठ बोलते किसी को नहीं देखा था। अगर मैंने उसे ब्लैक कैसेट क्लब में जाते न देखा होता तो शायद वो मुझे अहमक बनाने में कामयाब हो जाती। जवाबी तौर पर मैंने भी अदाकारी करते हुए कंधे उचकाए। ऐसा मालूम होता है कि तुम्हारे भाई को तलाश करना बहुत मुश्किल साबित होगा, मैंने कहा, मगर हम बराबर तहकीकात करते रहेंगे। जब हमारी एजेंसी के सुपुर्द कोई काम किया जाता है तो हम उसे अंजाम देकर ही दम लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि जब हम उसे तलाश कर लेंगे तो तुम्हें भी उसके बारे में जानने से दिलचस्पी होगी। मैं मुस्कुराया। ऐसा हुआ तो मैं तुम्हें इत्तला कर दूंगा। उसे साकित छोड़कर, जबकि उसकी मुस्कुराहट भी गायब हो चुकी थी, मैं बाहर निकला। मैंने लॉबी के फर्श से अपनी बरसाती उठाई और अपनी कार की तरफ चल दिया। उसकी माँ ने कहा था कि वो कुन ज़हन और बदसूरत है,
مگر یہ 24 سالہ لڑکی بڑی مہارت سے جھوٹ بول رہی تھی۔ اگر میں نے اس سے ہینک کے بارے میں سوال نہ کیا ہوتا تو جو کچھ اس نے کہا تھا اس پر 100% یقین کر لیتا۔ کار اسٹارٹ کرتے ہوئے میں نے سوچا، اب وہ کیا کرے گی؟ کیا اپنے بھائی کو ہوشیار کر دے گی یا ہینک کو بتا دے گی؟ یہ بھی ممکن تھا کہ کچھ نہ کرے۔ میں آفس میں داخل ہوا تو اینڈرسن ٹائپ رائٹر کھڑکھڑا رہا تھا۔ میں نے اسے اینجلا سے اپنے انٹرویو کے بارے میں بتایا اور آخر میں کہا، وہ بڑی خوبصورتی سے جھوٹ بولتی ہے، اس کے اعصاب بڑے مضبوط ہیں، جسمانی کشش سے بھرپور ہے، ظاہر کرتی ہے کہ اسے اپنے بھائی کے بارے میں کچھ پتہ نہیں، اور بہت روکھے لہجے میں جواب دیتی ہے کہ اس نے مدتوں سے ہینک کو نہیں دیکھا۔ میں اب بھی سمجھنے سے قاصر ہوں کہ تم اس کے بھائی کو کیوں تلاش کرنا چاہتے ہو، اینڈرسن نے کہا۔ مجھے تو اس کیس میں ہینک سب سے زیادہ مشتبہ لگتا ہے۔ ممکن ہے تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں نے جواب دیا، لیکن میرا دل کہتا ہے کہ ٹیری اس معاملے کی چابی ہے۔ خیر، اسے چھوڑو، آؤ اپنی اپنی رپورٹ تیار کر لیں۔ میں بھی اپنا ٹائپ رائٹر سامنے گھسیٹ کر رپورٹ ٹائپ کرنے لگا۔ ہم رپورٹ ٹائپ کر کے فارغ ہوئے تو 7:20 ہوئے تھے۔ اب کیا کرنا ہے؟ اینڈرسن نے پوچھا۔ ہم پہلے کھانا کھائیں گے، اس کے بعد میں ہینک سے بات کرنے جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا، اینڈرسن نے کہا۔ میں نے اپنی میز کی نچلی دراز کھول کر 0.38 بور کا ریوالور نکالا، کھول کر چیک کیا اور اپنی پتلون کی پیٹی میں اڑس لیا۔ اپنا ریوالور بھی لے لو، میں نے کہا، ہم کسی مصیبت سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ اس نے اپنی میز کی دراز کھولی اور انگلیوں میں پہننے والے 2 پیتل کے پنجے نکالے، انہیں انگلیوں میں چڑھایا اور بڑی پسندیدگی سے انہیں دیکھا۔ اگر تمہارے پاس ریوالور ہے تو مجھے ریوالور کی ضرورت نہیں ہے، یہ غیر قانونی چیز ہے، میں نے بتایا۔ ٹھیک ہے، یہ غیر قانونی ہے، اینڈرسن نے پنجے اتار کر جیب میں رکھ لیے، لیکن کسی سیاہ فام سے آمنا سامنا ہونے پر بہترین ہتھیار ثابت ہوتے ہیں۔ میں کندھے اچکا کر خاموش ہو گیا۔ میں جانتا تھا کہ اس کا ایک پنچ خچر کو سلا سکتا ہے، اور اگر یہ پنجہ بھی انگلیوں پر چڑھا ہو تب تو ہاتھی کے اوسان بھی خطا ہو جائیں گے۔ مجھے ایک فون کرنا ہے، اس کے بعد ہم روانہ ہو جائیں گے، میں نے کہا اور بیلی ویو ہوٹل کا نمبر ڈائل کیا۔ خوش قسمتی سے سوزی سے بات ہو گئی۔ بس ایک بات کہنا ہے، دیوار پر رنگ اور دروازے میں نئے قفل لگوانے کا شکریہ، تم بہت اچھی ہو۔ اس طرح ہم 2 ہو گئے، اس نے جواب دیا۔ مصیبت سے دور رہنا، اگلے بدھ کو ملاقات ہوگی، اور اس نے ریسیور رکھ دیا۔ میں اور اینڈرسن باہر نکلے، بوندا باندی اب بھی ہو رہی تھی۔ پہلے ہم نے لوسینو ریسٹورنٹ میں جا کر کھانا کھایا، میں اکثر یہاں آتا رہتا تھا۔ ریسٹورنٹ کے مالک لوسینو سے خاصی دوستی ہو گئی تھی، اس نے ہمیں اس دن کا اسپیشل کھانا کھلایا۔ کھانے سے فارغ ہوئے تو 8:15 بجے تھے۔ بلیک کیسٹ کی سرگرمیاں شروع ہونے میں ابھی دیر تھی۔ ہم ساحلی علاقے میں پہنچے، کار پارک کی اور پیدل کلب کی طرف روانہ ہوئے۔ میں نے دروازہ کھولا، ہم اندر داخل ہوئے۔ یہ کافی بڑا کمرہ تھا، چھوٹی چھوٹی میزیں پڑی تھیں، درمیان میں فرش کو پالش کر کے ڈائش فلور بنا دیا گیا تھا۔ فضا میں منشیات کے دھوئیں کی بو پھیلی ہوئی تھی۔ جیسا کہ میرا خیال تھا، ابھی بہت کم لوگ آئے تھے۔ ایک جانب چبوترے پر 3 آدمیوں کا بینڈ کوئی دھن بجا رہا تھا۔ ہمارے اندر قدم رکھتے ہی خاموشی چھا گئی۔ ایک قوی ہیکل نیگرو نے آگے بڑھ کر ہمارا راستہ روک لیا۔ کیا تمہیں پڑھنا نہیں آتا؟ اس نے کہا۔ مجھے ہینک سے بات کرنی ہے، میں بولا اور اپنا تعارفی کارڈ نکالا۔ اور اگر تمہیں پڑھنا آتا ہے تو اسے پڑھ لو۔ کیا تمہارا تعلق پولیس سے ہے؟ اس نے کارڈ دیکھ کر پوچھا۔ یہ کارڈ ہینک کو دو اور اس سے کہو کہ مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ وہ کارڈ لے کر ایک دروازے کے پیچھے غائب ہو گیا۔ کمرے میں بیٹھے سیاہ فام ہمیں گھور رہے تھے، غالباً وہ ہمیں پولیس کا آدمی سمجھ رہے تھے۔ میں نے انتظار کرنا مناسب نہیں سمجھا اور اینڈرسن کو ساتھ لے کر اسی دروازے کی طرف چل دیا جہاں وہ نیگرو گیا تھا۔ دروازے کے دوسری جانب ایک کوریڈور تھا، سامنے ایک اور دروازہ تھا۔ اچانک وہ دروازہ کھلا اور ہینک اسمٹلے باہر نکلا۔ اینڈرسن نے اگرچہ اس کا حلیہ مجھے بتایا تھا، مگر اسے اپنے سامنے دیکھنے سے پہلے مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اتنا لمبا چوڑا اور تنومند ہوگا۔ اس کا قد کم سے کم 6 فٹ 7 انچ تھا۔ اس کے کندھوں کی چوڑائی غیر معمولی تھی۔ جسم کے مقابلے میں اس کا سر کافی چھوٹا تھا۔ بدصورت چہرہ، پھیلی ناک، موٹے ہونٹ اور سرخ آنکھیں۔ وہ کسی خوفناک فلم کا کردار نظر آ رہا تھا۔ کیا چاہتے ہو؟ وہ غرایا۔ مسٹر ہینک اسمڈلے؟ میں نے نرم لہجے میں پوچھا، اور اس غیر متوقع تخاطب نے اسے چونکا دیا۔
شاید اب تک کسی گورے آدمی نے اسے مسٹر نہیں کہا تھا۔ ہاں، کیا چاہتے ہو؟ اس مرتبہ آواز میں وہ غراہٹ نہیں تھی۔ میں ایکمے ڈیٹیکٹیو ایجنسی سے آیا ہوں مسٹر ہینک، میں نے کہا، اور مجھے امید ہے کہ تم میری مدد کر سکتے ہو۔ مدد؟ میں کسی گورے آدمی کی مدد نہیں کرتا، الٹے قدم لوٹ جاؤ۔ گورے اور کالے آدمی کی بات مت کرو، میرا نام ویلس ہے اور تمہارا ہینک، ہم ایک دوسرے کو نام سے مخاطب کریں گے، اس طرح شاید ہم کوئی مہذب گفتگو کر سکیں۔ وہ گفتگو کے اس انداز کا عادی نہیں تھا، اس لیے اس کے رویے سے ہچکچاہٹ ظاہر تھی۔ میں ٹیری زیگلر کو تلاش کر رہا ہوں، میں نے بات جاری رکھی، تم اس کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہو؟ اس کا فوری رد عمل ہوا، اس نے کچھ آگے جھک کر مجھے غور سے دیکھا۔ وہ اس وقت بالکل کنگ کانگ معلوم ہو رہا تھا۔ تم اسے کیوں تلاش کر رہے ہو؟ اس نے پوچھا۔ میں نے اس نیگرو کی طرف دیکھا جسے کاٹ دیا تھا۔ اپنے آدمی سے کہو باہر جائے، میں نے کہا، میں جو کچھ کہنے والا ہوں اس کا پوشیدہ رہنا ضروری ہے۔ ہینک نے نیگرو کو باہر جانے کا اشارہ کیا، وہ میرے قریب سے گزرتے ہوئے باہر نکل گیا۔ مجھے اس لیے ٹیری کی تلاش ہے کیونکہ کسی نے اس کے نام ایک بڑی رقم چھوڑی ہے۔ کتنی رقم؟ ہینک نے دلچسپی سے پوچھا۔ یقین سے نہیں کہہ سکتا مگر $1,00,000 سے زیادہ ہیں۔ $1,00,000؟ ہینک نے حیرت سے دہرایا۔ صاف ظاہر تھا کہ اسے دولت سے گہری دلچسپی ہے۔ مجھے یہی بتایا گیا ہے، تم بتاؤ کہ ٹیری مجھے کہاں مل سکتا ہے؟ اگر وہ تمہیں مل جائے تو کیا ہوگا؟ ہینک نے سوچتے ہوئے پوچھا۔ میں اسے بینک لے جاؤں گا، وہ کچھ کاغذات پر دستخط کرے گا اور اسے رقم مل جائے گی۔ مجھے معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہے، ہینک نے جواب دیا، مگر ممکن ہے میں اسے تلاش کر لوں، میں معلوم کر لوں گا، وہ یہاں بھی ہو سکتا ہے اور کہیں بھی۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، مگر یہ صبر اور انتظار کا کھیل تھا۔ اچھی بات ہے، میں نے کہا، میرا کارڈ اپنے پاس رکھو، ٹیری سے رابطہ قائم ہو جائے اور وہ رقم لینے کا خواہش مند ہو تو مجھے فون کر دینا۔ اچھا، ہینک نے کہا اور نگاہ اٹھا کر میرے پیچھے دیکھا اور شاید پہلی مرتبہ اینڈرسن کی موجودگی سے آگاہ ہوا۔ یہ کون ہے؟ اس نے پوچھا۔ میرا باڈی گارڈ، میں نے جواب دیا، جب میں کسی ایسی ویسی جگہ جاتا ہوں تو اسے ساتھ لے لیتا ہوں۔ میں اور اینڈرسن ساحلی علاقے سے واپس لوٹے تو اس نے پوچھا، اب اگلا قدم کیا ہے؟ ہم گھر جائیں گے، میں نے کہا، میرا اب بھی یہی خیال ہے کہ ٹیری اس کیس کا بنیادی سراغ ہے۔ میں نے 2 جگہ چارہ ڈالا ہے۔ اینجلا اور ہینک اب جانتے ہیں کہ ٹیری $1,00,000 کی قیمت رکھتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ انہیں اس کا پتہ معلوم ہے۔ میرا خیال ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی اسے $1,00,000 کے بارے میں بتائے گا اور اسے رقم حاصل کرنے کے لیے سامنے آنا پڑے گا۔ فرض کرو انہیں اس کا پتہ معلوم نہ ہو تب؟ ہینڈرسن نے سوال کیا۔ بہرحال دیکھتے ہیں، میں نے جواب دیا، اب کل صبح آفس میں ملیں گے۔ میں نے اسے اس کے گھر کے قریب اتار دیا اور خود بیلی ویو ہوٹل پہنچا۔ سوزی نے مجھے بڑی میٹھی مسکراہٹ سے دیکھا، وہ حسب معمول استقبالیہ کاؤنٹر پر مصروف تھی۔ آج رات کسی وقت میرے ساتھ باہر چل سکتی ہو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ آج کی رات تو ناممکن ہے، سوزی نے نفی میں سر ہلایا، مجھے 3 بجے سے پہلے چھٹی نہیں ملے گی اور اس وقت تھکن سے برا حال ہوگا۔ صبر سے کام لو ڈیئر، ہم حسب معمول بدھ کو ملیں گے۔ میں اپنے گھر واپس آ گیا۔ ٹی وی پر کوئی اچھا پروگرام نہیں آ رہا تھا، چنانچہ سونے کے لیے لیٹ گیا۔ اگلی صبح آفس میں اور اینڈرسن باتیں کر رہے تھے کہ فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے ریسیور اٹھایا۔ ویلس، ایک بھاری آواز ابھری۔ میں نے اسے پہچان لیا، یہ ہینک کی آواز تھی۔ ہیلو ہینک، میں نے اینڈرسن کو اشارہ کیا کہ اپنے ایکسٹینشن کا ریسیور اٹھا کر وہ بھی ہماری گفتگو سنیں۔ کیا تمہارے پاس میرے لیے کوئی خبر ہے؟ ہاں، میں نے اسے تلاش کر لیا ہے اور وہ رقم مانگ رہا ہے۔ وہ تمہیں کہاں ملا؟ میں نے پوچھا۔ ہینک نے کچھ توقف کے بعد جواب دیا، اس بات کو چھوڑو، یہ بتاؤ کہ اسے رقم کب ملے گی؟ کوئی مشکل نہیں ہوگی، میں نے کہا، بندوبست کر کے تمہیں فون کر دوں گا۔ بندوبست کرنے سے کیا مطلب ہے؟ مجھے بینک سے رابطہ قائم کر کے مسٹر آکلینڈ سے ملاقات کا وقت لینا ہوگا۔ انہیں شناختی کارروائی کی ضرورت ہوگی، وہ فارم تیار کرنا پڑیں گے جن پر ٹیری دستخط کرے گا۔ ان کاموں کے لیے وقت چاہیے، مگر فکر کی کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں تمہیں بعد میں فون کروں گا۔ اور یہ کہہ کر میں نے ریسیور رکھ دیا۔ مجھے فریب کی بو آ رہی ہے، اینڈرسن نے کہا۔ ہو سکتا ہے، اب سنو تمہیں کیا کرنا ہے، میں نے جواب دیا۔ ڈیڈ اینڈ کلب کے مالک ہیری رچ سے ملو،
और कहो कि क्या वो बैंक में टेरी को शनाख्त करने पर आमादा है। मेरा ख्याल है वो ज़रूर आएगा ताकि टेरी से मिल सके। तुम ये काम करो, मैं ऑकलैंड से बात करता हूँ। 20 मिनट बाद मैं ऑकलैंड के ऑफिस में दाखिल हुआ। मुझे देखकर वो खड़ा हो गया और हाथ मिलाया। तहकीकात कैसी चल रही हैं? उसने पूछा। मैंने मुनासिब जवाब दिया। फिर पूछा, मुझे मालूम हुआ कि आपके बैंक में $1,00,000 जमा हैं जिनका हकदार टेरेंस थॉमसन या टेरी ज़ेगलर है। ये रकम उसके लिए बेकर्स बिल्डिंग में रहने वाली एक औरत मिसेस एंगस ने छोड़ी है, दुरुस्त है? ऑकलैंड ने मुझे गौर से देखते हुए जवाब दिया। मगर मैं कुछ समझा नहीं। मिसेस एंगस की जायदाद के सिलसिले में तो एक वकील जिसका नाम मिस्टर लेविस है अमल दरामद का जिम्मेदार है, और जब तक वो टेरी को तलाश न कर ले रकम बैंक में ही रहेगी। और जो बात मेरी समझ में नहीं आई वो ये कि इसका तुम्हारी तहकीकात से क्या ताल्लुक? मुझे उम्मीद है कि टेरी इस केस के सिलसिले में भी मुफीद साबित हो सकता है, मैंने कहा। उसके दोस्तों ने उस तक ये खबर पहुंचाई है कि वो एक बड़ी रकम का मालिक बन सकता है, और अब ऐसा मालूम होता है कि ये खबर सुनकर वो जाहिर हो गया है। अब तक उसका कोई पता नहीं था, लेकिन $1,00,000 ने उसे सामने आने पर उकसाया है। बड़ी गैर मामूली बात है। ऑकलैंड बुड़बुड़ाया। क्या आपने कभी टेरी को देखा है? मैंने पूछा। नहीं, उससे मिलने का कभी इत्तेफाक नहीं हुआ। तो अगर एक आदमी आपके दफ्तर में आकर दावा करे कि वो टेरी थॉमसन है और $1,00,000 उसके हवाले किए जाएं, तो क्या आप पहचान लेंगे कि वो टेरी है या नहीं? मैंने पूछा। ऑकलैंड ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम्हारा मतलब है कि कोई फर्जी टेरी बनकर आ सकता है? $1,00,000 की रकम मामूली नहीं होती। बिलाशुबा मुझे शनाख्ती कार्रवाई की ज़रूरत होगी। मेरा ख्याल है कि बेहतरीन शनाख्ती कार्रवाई ये हो सकती है कि आप मिस एंजेला को बैंक बुलाएं। अगर वो अपने भाई को शनाख्त कर ले तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही अच्छा ख्याल है मिस्टर वेलिस, ऑकलैंड खुश होकर बोला। क्या ये काम आज 6 पैर हो सकता है? हाँ, क्यों नहीं। 3 बजे का वक्त मुनासिब रहेगा। तो फिर मिस एंजेला को फ़ोन करके मालूम करें कि वो आ सकती है या नहीं। मुझे उम्मीद है कि वो अपने भाई से मिलकर खुश होगी। ऑकलैंड ने ऑपरेटर से एंजेला को फ़ोन करने के लिए कहा और राब्ता कायम होने पर बोला, हेलो मिस एंजेला, मैं ऑकलैंड बात कर रहा हूँ। मुझे मालूम नहीं कि तुम ये बात जानती हो या नहीं कि तुम्हारे भाई टेरी के लिए एक खातून ने $1,00,000 की रकम छोड़ी है। उसने कुछ देर दूसरी तरफ होने वाली बात सुनी। हाँ, इस सिलसिले में मिस्टर वेलिस ने बहुत मदद की है। मेरे लिए ये जानना ज़रूरी है कि जो शख्स उस रकम का दावा कर रहा है वो तुम्हारा भाई है या नहीं। चूँकि मैं कभी टेरी से नहीं मिला, इसलिए शनाख्त की कार्रवाई होना ज़रूरी है। अगर तुम आज 6 पैर 3 बजे आकर उसे शनाख्त कर लो तो अच्छा है। उसने फिर दूसरी तरफ की बात सुनी। हाँ, मैं जानता हूँ कि तुमने तवील मुद्दत से अपने भाई को नहीं देखा, मगर पहचान तो सकती हो। जाहिर है तुम्हें उससे मिलकर खुशी होगी। तो फिर मैं 3 बजे तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया मिस एंजेला। और उसने रिसीवर रख दिया। मिस एंजेला ने कहा है कि वो ज़रूर आएगी, उसने मुझे बताया। मुझे उस पर तरस आने लगा। ऑकलैंड एंजेला को इतना नहीं जानता था जितना कि मैं। बड़ी खुशी की बात है। मैं खड़ा हो गया। फिर मैं भी 3 बजे पहुंच जाऊंगा। मैं 2:45 पर पैसिफिक एंड नेशनल बैंक में दाखिल हुआ। मिस क्रिच को अपनी दोस्ताना मुस्कुराहट से नवाजा, जो इसी तरह उछलकर वापस आ गई जैसे गोल्फ की बॉल किसी दीवार से लगकर वापस आती है। मिस्टर ऑकलैंड मसरूफ़ हैं, वो बोली। ओके, उन्हें सिर्फ मेरे आने की इत्तला कर दो, मैंने कहा और लाउंज में जाकर एक कुर्सी पर बैठ गया। लंच मैंने और एंडरसन ने एक साथ किया था। उसने मुझे बताया कि वो न सिर्फ हैरी रिच से मिला था बल्कि उसकी इस्तकबालिया क्लर्क मिस लीजा से भी बात की थी, जो टेरी के गायब होने के वक्त उसकी गर्लफ्रेंड थी। हैरी टेरी को दोबारा अपने क्लब में पियानो बजाने पर आमादा करना चाहता है, इसलिए वो ज़रूर आएगा। लीजा टेरी के फिराक में बेचैन है, इसलिए उसका आना भी लाजमी है। मैंने एंडरसन से कहा कि वो इन दोनों को ठीक 3:15 बजे लेकर आए, उससे पहले हरगिज़ नहीं। मैं इन्हें एक सरप्राइज़ के तौर पर टेरी के सामने लाना चाहता हूँ। उसने जवाब दिया कि वो बिल्कुल ऐसा ही करेगा। 10 मिनट बाद मिस क्रिच ने मुझे बताया कि मिस्टर ऑकलैंड फारिग हो चुके हैं, मैं उनसे मिल सकता हूँ। ऑकलैंड ने बताया कि उसने ज़रूरी कागजात तैयार करा लिए हैं। वो वकील लेविस से भी बात कर चुका था। अब सिर्फ इतना ही करना बाकी रह गया था कि टेरी की शनाख्त हो जाए तो रकम उसके सुपुर्द कर दी जाए। ठीक 3 बजे ऑकलैंड की मेज़ पर रखे एक फ़ोन की घंटी बजी। मिस क्रिच ने बताया कि टेरी आ गया है।
آکلینڈ نے جواب دیا کہ اسے اندر بھیج دیا جائے۔